अभी मैंने वीडियो अपलोड की है तो मैं नेक्स्ट वीडियो का इंट्रो जो है ना वो शूट कर रही हूँ। तो कैसे हैं जी आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे। तो व्लॉग का हम लोग आगाज़ करते हैं एक नई होप, नई उम्मीद के साथ। तो आप लोगों ने मेरी वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है। और अभी देखिए मैंने एक वीडियो शूट की है तीज के अकॉर्डिंगली, वो आप लोग पहले देखिए, वो अभी मैं अपलोड करूँगी। ये तो व्लॉग तो चलता रहेगा। यहाँ पर जी अभी मैं स्टार्ट कर रही हूँ अपना व्लॉग, वो है जी नाइट रूटीन से स्टार्ट कर रही हूँ क्योंकि वीकेंड के बाद ना मैंने आज स्टार्ट किया। गेस्ट वगैरह थे और बच्चे भी घर पे थे होते हैं, तो समझ नहीं आती कि कहाँ से वीडियो शूट करूँ। सो मैंने सोचा मैं सबसे पहले अपना स्टोव साफ़ कर लेती हूँ। सुबह मुझे ना करना नहीं पड़ेगा, और जो लोग मेरी वीडियो शुरू से देखते हैं वो जानते हैं कि मैं जस्ट जो साबुन होता है ना उससे कर लेती हूँ। स्टोव साफ़ करूँगी और अच्छे से कूलर को वॉश करके वो रखूँगी पानी भर के। सुबह मेरा यही काम जो है ना वो कम हो जाता है। मीन्स के जस्ट डायरेक्ट मैं किचन में आती हूँ और फ्लेम ऑन करके नाश्ता बनाती हूँ, क्योंकि मैं डेली बेसिस पे बहुत दफ़ा कर लेती हूँ तो मेरा साफ रहता है स्टोव। ओह माय गॉड, देखिए नीट एंड क्लीन हो गया। ये मैंने बोतल निकाली है, बच्ची ने सुबह मेरी बेटी ने स्कूल जाना है, ये वॉश कर लिया। शेफ भी साफ़ हो गई। ये देखें पानी हम लोगों ने साफ़ सुथरा से भर लिया। और जब हम सबसे पहला काम करते हैं पानी पीने का फ्रेश। यहाँ पर जी हो चुकी है मॉर्निंग और 8 o'clock हो चुके हैं। यहाँ पर बच्चे बैठे हैं स्कूल जाने के लिए। यहाँ पर जी ये देखें जी गर्मा गर्म मज़ेदार चाय। अभी मैं आई हुई थी बाहर तो अब जाने लगी हूँ घर। इतना अच्छा मौसम है ना, आई थिंक से ये वो बारिशें हैं जो मतलब कि ठंड जाने वाली होती हैं। पर जी मौसम आप लोग चेक करें, वाह मज़ेदार मौसम है। यहाँ पर जी कोफ्तों के लिए ना सबसे पहले ये सारा कुछ मैं आप लोगों को बाद में बताती हूँ कि इसको किस तरह से करना है। सबसे पहले ये ज़बरदस्त मसाला हम लोग बनाएंगे, जिसके लिए मैंने लिया है ज़ीरा और साबुत सूखा धनिया। ऑन किया, कुकिंग से पहले हमेशा मैं स्टोव साफ़ कर लेती हूँ, ठीक है। और ये मैंने रखा एक साफ़ सुथरा सा पैन, ठीक है। हाई फ्लेम किया, इसमें टेबल स्पून सूखा धनिया और टेबल स्पून ज़ीरा ऐड किया। थोड़ा सा गर्म होने लगा तो मीडियम फ्लेम कर दूंगी। इसको मैंने रोस्ट करना है। ये बेस्ट मसाला है कोफ्तों में ऐड करने के लिए। और जब तक इसमें से अच्छी भीनी भीनी सी खुशबू ना आने लगे तब तक हम लोगों ने इसको रोस्ट करना है और फिर हम लोग इसको ग्राइंड करेंगे। ये देखें जी इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आना शुरू हो गई। अब मैं इसको पीसती हूँ मोटा मोटा सा। ये हम लोगों ने कोफ्तों में ऐड करना। चले अब हम कोफ्तों में क्या क्या ऐड करेंगे वो स्टार्ट करते हैं। देखें जी मैंने लिया है 1 पाव कीमा, ठीक है। 4 से 6 मैंने बड़ी हरी मिर्चें ली हैं, हरा धनिया, ठीक हो गया। और ये 1 अदद मैंने लिया है प्याज, ठीक है। उसके मैंने 2 टुकड़े कर लिए। और स्पाइसेस में सबसे पहले 2 टेबलस्पून के करीब भर के जाएगा बेसन, ठीक है। और ये देखिए मसाला मोटा मोटा कुटा तकरीबन 1.5 टेबलस्पून के करीब है ये। आप लोग ना ये वाला जो मसाला मैंने बनाया रोस्ट करके ज़रूर कोफ्तों में ऐड कीजिएगा। और स्पाइसी में जाएगा टेस्ट के अकॉर्डिंगली नमक, ताकि जो कोफ्ते वो बिल्कुल भी फीके ना लगे। और 1/2 टीस्पून जाएगी रेड चिली पाउडर बस, और इसके अलावा कुछ भी नहीं। अब हम इसको ब्लेंड कर लेंगे, अच्छा सा इसको पेस्ट बना लेंगे, ठीक है। और फिर हम इसको शेप देंगे। चलें, और इसको हम लोगों ने फ्रीज़र में रखना है शेप दे के। देखें जी इस तरह से पेस्ट बन चुका है। देखें जी ये मैंने बना लिया फाइन पेस्ट इस तरह से। हल्के प्याज मुंह में आए, हल्का धनिया, मोटा खुश्क धनिया, सूखा धनिया, ठीक है। अब मैं इसको अच्छी सी शेप दे लेती हूँ। और फिर हम लोगों अगर इसको बाइंडिंग चाहिए ना, टूटने अगर हम लोग चाहे नहीं, तो हम लोगों ने इसको 1 से 1.5 घंटे के लिए फ्रीज़र में रखना है। ये देखें जी बेसन डालने से भी हमारे कोफ्ते कभी भी नहीं टूटेंगे। नॉर्मल सी शेप देंगे हम, देखें इस तरह से। दरमियाने साइज के मैंने इसको शेप देना, बहुत ज्यादा बड़े बन जाएगी। अभी वो देखो दादू क्या कर रही है। ये देखें लेके आएंगे ना फिर बना के देंगे, ठीक है।
اب یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ، میں نے ایک پتیلی میں گھی ایڈ کیا، فریش لہسن ایڈ کیا، جہاں پر ہم لوگ کوفتوں کے لیے گریوی ریڈی کرنے لگے ہیں۔ تھوڑا سا شور کا آ رہا ہے، ہلکا سا اس کو گولڈن کرنا ہم لوگوں نے۔ اور ہم لوگوں نے پیازوں کو بھی اس قدر اچھا بھوننا ہے، فرائی کرنا ہے۔ اس کی میں نے پیوری بنا لی ہے، ایک میڈیم سائز کا پیاز لیا، 2 سے 3 گھونٹ پانی ایڈ کر کے اس کو بلینڈ کر لیا، کیونکہ جب ہم لوگ، میں نے ہلکا سا نا گریوی رکھنی ہے شوربا ٹائپ۔ آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ مسالے والے کوفتے بھی بنا سکتے ہیں، بٹ میں تھوڑا سا رکھوں گی۔ یہاں پر یہ پڑے ہیں ثابت زیرہ، موٹی الائچی اور لونگ، یہ میں نے ایڈ کرنے ہیں۔ لہسن میرے تھوڑے سے ہوئے تو میں نے اس میں ایک بلینڈ کیا ہوا انین ایڈ کر دیا، اور میں نے انین کو اتنا کوک کرنا ہے جیسے ہم لوگ چوپڈ یا کٹے ہوئے انین جو ہے نا اس کو کلر دیتے ہیں، اس کو بھی اسی طرح سے دینا، تاکہ کوفتوں کا جو گریوی ہے نا وہ اچھے سے کوکڈ ہو، اچھا سا مسالہ بنے اس کا۔ ٹھیک ہے، تب تک میں 2 ٹماٹر وہ بھی بلینڈ کرتی ہوں۔ یہ دیکھیے جی کلر چینج ہو گیا، 2 ٹماٹر بلینڈ کر کے وہ ایڈ کیے۔ اسپائسیز میں ایڈ کر رہی ہوں ٹیسٹ کے اکارڈنگ نمک، 1/2 ٹی اسپون ایڈ گیا، اور 1/2 ٹی اسپون سے تھوڑی سی زیادہ ریڈ چلی پاؤڈر، اور 1/2 ٹی اسپون سے تھوڑی سی زیادہ ہلدی، بس۔ اور اب اس کو اچھے سے پکانا ہے تاکہ آئل سیپریٹ ہو کے گریوی ہمارا مسالہ اچھے سے بھن جائے۔ جی کوفتے ہمارے فریز ہو چکے ہیں، اب اس کو میں نے اچھے سے فرائی کرنا الگ سے، ادھر ایک سائڈ پہ گریوی ریڈی ہو رہی ہے۔ تھوڑی سی میڈیم فلیم رکھی، اور میں نے ایک پین لیا ہے، اس میں سے نارمل کوکنگ آئل ایڈ کیا، اس کو اچھے سے گرم کر کے کوفتے ایڈ کروں گی۔ کوفتے کو ایڈ کر کے بالکل بھی چھیڑخانی نہیں کرنی تاکہ وہ ٹوٹے نا، تو اچھے سے کلر دے کے اس کو پھر یہ دیکھیں گریوی ہماری کس قدر اچھی ریڈی ہو رہی ہے۔ دیکھیں بہترین سی ہماری گریوی یہ دیکھیں ریڈی ہو رہی ہے۔ تو آپ لوگ چاہتے ہیں اگر آپ لوگوں کی کوکنگ اچھی ہو تو آپ لوگ ٹپس اینڈ ٹرکس کو فالو کیا کریں، تسلی سے کھانا بنایا کریں۔ یقین کریں مجھے بہت لیٹ ہو جاتا ہے ویڈیو کے ساتھ ساتھ، اور اوپر سے ماشاءاللہ بچوں کا خیال رکھنا، پورا کرنا بہت مشکل کام ہے۔ یہ دیکھیں جی اس کو میں نے کلر دیا ہے، دم دیا تھا تاکہ اچھے سے گل جائیں، اور میں نے ٹرن آف نہیں کیا بالکل بھی۔ اب میں کروں گی اس کو، اور پھر یہ دیکھیے گریوی اس میں ایڈ کروں گی۔ یہ دیکھیں جی اب میں نے اس میں ایڈ کر دیا ہے، یہ تھوڑے سے ڈارک براؤن میں نے خود ہی کیا تاکہ بالکل بھی قیمے کا نا بیف کا کچا پن نہ ہو۔ اب میں نے پانی ایڈ کروں گی اور اس کو اچھے سے کوک کروں گی۔ یہ دیکھیں جی سائڈ صاف کریں گے اور اس کو دم پہ رکھ دیں گے، سارا جو قیمہ ہے نا اندر سے گل جائے گا، شوربہ جو ہے نا وہ بھی گل جائے گا، بالکل بھی زیادہ چمچ نہیں چلانا۔ اس کو دونوں سائڈ سے رومال سے ہم لوگ اس کو ہلائیں گے، پھر لاسٹ پہ ہرا دھنیا ایڈ کریں گے۔ فائنل لک میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں اس کی۔ یہ ہے جی میرے کوفتوں کی فائنل لک، ابھی میں آپ لوگوں کو اس کو پلیٹ میں نکال کے دکھاتی ہوں۔ گائز یہ ہے جی کوفتوں کی فائنل لک، بہت ہی زبردست اور یمی بنے، میں ٹیسٹ بھی کر چکی ہوں، ضرور ٹرائی کیجیے گا میری ریسیپی کو۔ یہاں پر جی کھانا شانا سب نے ہم نے کھا لیا، تو اب یہ دن کا آخری اور بہترین کام ہے چائے بنانے کا اور چائے پلانے کا۔ ٹھیک ہو گیا؟